बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। अच्छा, अब हम अपनी ग्रामर पार्ट को कर लेते हैं आज, यानी G4C। जी मीन्स ग्रामर, फोर पेज, और सी यानी तीसरा इशारा। आज के इस सेशन में भी फाल का आधा ही है, तो आसान आसान चल रहा है। मिड के बाद से तो आपका सारा आसान ही चल रहा है। लास्ट टाइम आप लोगों ने जब हमने रिवीजन शुरू की है तो बिल्कुल QC1 से सारे बाब को बारी बारी करना शुरू किया। पहले फातहा के हमने टेबल्स देखे, फिर हमने लास्ट क्लास में नासरा के देखे, और आज जो है नासरा प्लस दराबा दोनों के हम देखेंगे। दोनों इसलिए कि नासरा सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला बाब है, तो इसके ज़रा अफ़ाल ज़्यादा आपको प्रैक्टिस कराए गए हैं, इस्तेमाल भी ज़्यादा होते हैं। तो थोड़े से आज इसके मज़ीद देखेंगे और फिर हम दाराबा के कर लेंगे। इसमें सबसे पहले इस टेबल को आपने याद रखना है। ये आपका मास्टर टेबल जो कि QC1 से शुरू चल रहा है और अभी QC2 में आपका कंप्लीट होगा। इसमें ये वाले जो हैं ये सेहतमंद अफ़ाल हैं, और ये चार बाब, चार स्टाइल जिसे आप कह लें, फतह, नसर और दरबा, सामिया, जैसे फे, नून, द्वाद और सीन बाब के नाम से याद रखते हैं। ये असल में मेन बाब है, और सारे अल्फाज इनके ऊपर ही होते हैं, चाहे वो कमज़ोर हों, डबल हों, हमजा वाले हों, कोई भी हों। लेकिन अपनी आसानी के लिए हम लोगों ने क्या किया कि कमज़ोर अफ़ाल की एक अलग से कोड बना दिए, एक रेफरेंस टेबल्स बना दिए। उससे फ़ायदा ये हुआ कि वहाबा को एक हमने रेफरेंस टेबल के तौर पे याद कर लिया, जो कि आता है फतहा के सामने। और इसमें ये होता है, इस पहली लाइन में ये है, पहले कॉलम में, कि यहाँ पे चूंकि आपको पता है ना, जितने भी अफ़ाल हम पढ़े हैं वो थ्री लेटर्स के मिलके बनते हैं। थ्री थ्री रूट लेटर होते हैं उसके। उन थ्री रूट लेटर में से हमने कहा कि अगर पहले वाला हर्फ जो है वो कमज़ोर हो, तो फिर उसकी जो ज़्यादातर वो फॉलो करेगा, किसको करेगा? अगर वहाबा की तरह हो तो फतहा को, और अगर वादा की तरह हो तो दाराबा को फॉलो करेगा। अब इसमें ये बात भी पता होनी चाहिए आपको कि कमज़ोर लेटर सिर्फ दो ही हैं वैसे तो, जो कि रूट लेटर में इस्तेमाल होते हैं। वो कौन से? वाव और या। जो अलिफ है ना, जो तीसरा हमने कहा था कि वाव या अलिफ नजर आए तो उसे आपने कमजोर कहना है। तो अलिफ का ये है कि अलिफ एज सच रूट लेटर तो होता नहीं, कभी भी किसी भी मादे का हर्फ नहीं होता, किसी भी फेल के मादे का हर्फ। लेकिन वो बदली हुई शक्ल होती है, किसकी? वाव या की। तो अगर आपको अलिफ नजर भी आ रहा है ना कमजोर में, तो आपने उसको ये नहीं कहना कि उसका अलिफ रूट लेटर है, बल्कि कहना है कि या तो वो अलिफ वाव से बदला हुआ है या से। अब वो कैसे पता चलेगा? जैसे ये काला काला वाला हमने एक रेफरेंस टेबल याद किया, जो कि किसको फॉलो करता है? नसर बाब को। इसलिए कि काला के अंदर जो अलिफ है वाव से बदला हुआ है, और ज्यादा के अंदर जो अलिफ है वो या से बदला हुआ है, और वो फॉलो करता है दाराबा को। अब आपको पता है दाराबा के अंदर जेर आती है, तो जेर जाहिर है या को पसंद करता है। नसरा में पेश आती है, पेश वाव को पसंद करता है। इससे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं। तो एक सूरत हो गई कमजोर की कि अगर वो फर्स्ट लेटर पे है, फर्स्ट प्लेस पे है, तो वहाबा की तरह की कॉलम बन जाएंगे। सेकंड प्लेस पे है बीच वाली में, तो काला और ज्यादा की तरह आ जाएंगे। और अगर वो थर्ड स्पेस पे हैं, यानी कि थ्री लेटर्स में से थर्ड स्पेस पे है कमजोर, तो वो दा या हदा की तरह हो सकते हैं। दा होगा तो यकीनन वो अलिफ वाव से बदला है, क्यों? क्योंकि वो नसरा को फॉलो कर रहा है। और अगर वो या है तो फिर वो दाराबा को फॉलो कर रहा है हदा में। अब इसकी जगह ही इस तरह सेलेक्ट की गई है ताकि जब आपको याद हो जाए कि दा जो है ना, दा या दू, वो नसरा पे जाना है, हदा या हदी दराबा पे जाना है। उनके कैसे पता चला? माजी मुजारे के कॉम्बिनेशन से। ठीक है, उनकी स्पेस हमने कैसे डिफाइन की थी? उनके माजी और मुजारे की कॉम्बिनेशन से। तो ये करके जो इनकी जगह सेट कर ली, एक दफ़ा बना लिया, अब इसका फ़ायदा ये होगा ना कि नेक्स्ट टाइम इतने, वैसे तो सारे बहुत सारे अफ़ाल हैं, बहुत ज़्यादा अफ़ाल हैं कमज़ोर, लेकिन अब सबको अलग अलग से डील करने की बजाय क्या करेंगे? आप देखेंगे उसकी शक्ल वहाबा जैसी है, वादा जैसी है, काला जैसी, ज्यादा जैसी, दा जैसी, हादा जैसी। जिस जैसी होगी उसके बॉक्स में रख के उसको आराम से हम अंदाजा लगा लेंगे कि किस बात पे जा रहा है। तो ये फायदा हो जाता है हमें इन कमजोर का रेफरेंस टेबल्स बनाने का। अब हमें ये कि ये छह हम याद कर लेंगे, इससे हमारे कितने सारे कवर हो जाएंगे। तो इसी तरह एक और स्टाइल हमने पढ़ा, हमने कहा ये भी तो हो सकता है ना कि उन तीन जो मादे के हरूफ हैं फेल के, उनमें से कोई दो एक जैसे हो जाए, डबलिंग हो जाए। तो उस सूरत में क्या हो सकता है कि अगर वो जन्ना की तरह के होंगे, जन्ना या जुन्नू की तरह, तो वो नसरा को फॉलो करेंगे। अगर दल्ला या दिल्लू की तरह होंगे तो दाराबा को फॉलो करेंगे। तो ये बात भी आपको बताई थी। इसी तरह हमने वैसे सामिया और सामिया पैटर्न पे भी हमने एक पढ़ लिया था, खा, फा और शाह। वो भी वैसे यहाँ नहीं लिखा हुआ, लेकिन वो भी मौजूद होता है। अच्छा, इस तरह हमने हमजा वाले भी पढ़े थे, अमरा, साला, कारा। वो भी सेहतमंद ही होते हैं, लेकिन बस उनमें ये होता है कि हमजा शामिल होता है। वो खैर आप देखें तो आपका जो ग्रैंड टेबल है वो सारा कुछ इसमें लिखा होगा। यहाँ पे तो फिलहाल हम उनको देख रहे हैं जिनको हमने भी रिवाइज करना है। इसमें ये देखें 9,000 जो ऊपर लिखा हुआ है, इट मीन्स कि 9,000 दफ़ा कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। कौन से? सेहतमंद। इसी तरह 9,000 दफ़ा कुरान में कमज़ोर भी इस्तेमाल हुए हैं। इसी तरह 1,300 दफ़ा डबल हरूफ वाले भी इस्तेमाल हुए हैं। तो अगर हम इसको पर लाइन या पर पेज एवरेज करें तो कैसे बनती है?
آپ کو پتا ہے جو ہم اسٹینڈرڈ وہ صرف لیتے ہیں 600 صفحوں والا تو اس میں 9,000 لائنس بنتی ہیں، کیونکہ ایک صفحے پہ اگر 15 لائنیں ہیں 600 صفحے ہیں تو 15 ضرب 9، 15 ضرب 600، 9,000 بنتا ہے۔ اٹ مینس کہ یہ صحت مند افعال بھی تقریباً ہر لائن میں ایک دفعہ، اور اسی طرح کمزور بھی تقریباً ہر لائن میں ایوریج اوسطاً ایک لائن میں ایک دفعہ آ جاتے ہیں۔ اور جو ڈبل حروف ہیں چونکہ وہ 1300 ہیں تو وہ پھر ہر صفحے پہ 2 دفعہ اس کی ایوریج نکلتی ہے۔ تو یہ چیز بھی ہے، اور یہ پھر آپ کو یہ کہ یہ ان کا ذرا سٹائل یاد رہے کون سا پہلے آنا تھا، کیونکہ دیکھیں نا ایک چیز یاد ہوگی نا تو اس کو فالو کرنا آسان ہو جاتا ہے، یہ یاد رہتا ہے اچھا جی دا کدھر تھا، وہ ناصرہ کے سامنے تھا، کس جگہ پڑا تھا، یہ پڑا تھا، وہاں کہاں پڑا تھا۔ تو وہ بھی ایک ہم نے اسٹوری سی بنائی ہوئی، یہ کوئی کمپلسری نہیں ہے، آپ اس کو بس ایسے ہی یاد ٹیبل کو یاد کرنے کے لیے بنا دیکھ سکتے ہیں، لیکن ادروائز اس کا کوئی ایسا ایگزام میں یا کوئی گرامر میں کوئی ایسا نہیں ہے۔ اور وہ اسٹوری کیا تھی کہ ہم نے کہا اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے، وَعَهَبَ وعدہ، یہ دونوں لفظ اصل میں استعمال ہوئے ہیں نا، اور یہ ماضی کی پہلی چابی ہی ہوتی ہے تو اسی کا ہم اشارہ کرتے ہیں۔ وَهَبَ وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دوں گا، قال زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دعا ہدا، اور اچھا گمان رکھو ورنہ بھٹک جاؤ گے، ظنّا بولنا۔ تو یہ جسٹ ایک یعنی کہ ترتیب یاد کرنے کا ایک طریقہ ہے، آپ کی مرضی ہے، آپ نے کرنا ہے کریں، نہیں تو مسکرا کے آگے چلتے ہیں۔ اچھا دوسرا یہ کہ انٹرنیٹ کی ایشوز کی وجہ سے نا بہت یہ ہماری ریکارڈنگ ساری خراب ہو گئی تھی جو کلاس میں لائیو تھی، تو اب اپنی کلاس کے لیے میں یہ دوبارہ سے ریکارڈ کر رہی ہوں، اس لیے ایز سچ آپ کو پارٹیسپینٹس تو نہیں نظر آئیں گے، اور فٹافٹ ہم اس کو بس کور کر کے تو آگے چلتے ہیں۔ اچھا پہلے ہم نے فتح کے پڑھ لیے تھے، ناصرہ کے پڑھ لیے تھے، اب آج پھر ناصرہ کو تھوڑا سا اور پڑھیں گے، اور اس کے بعد پھر دارابا کو۔ تو ناصرہ کے یہ تو پتہ ہے نا آپ کو پیٹرن، یہ وہ ہے جس میں مضارع میں پیش آتا ہے، نصرہ ینصر، انصر، ناصر، منصور، اور نصر، نصر مطلب مدد مدد کرنا، اور جو اگزامپل استعمال ہوئی اس میں بھی یہ ایز اے مصدر ہی استعمال ہوا ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح، جو نصر ہے نا وہ مصدر کے طور پہ استعمال ہوا ہے۔ اچھا اسی کے پیٹرن پہ ہم نے اب پڑھنا ہے کافرہ۔ کافرہ آپ نے قرآن پاک میں ویسے پڑھا ہوا ہے، کافرون اور کافرو یہ ہم بہت استعمال کرتے ہیں۔ کافرہ جو ہے وہ ناصرہ ہی پیٹرن پہ ہے، تو جب ناصرہ پتہ چل گیا، جب آپ کو یہ بات پتہ چل گئی کہ کافرہ ناصرہ پہ ہے تو اب آپ اس سانچے میں ڈالیں گے، اس کو بنا لیں گے۔ کیسے؟ کافرہ یکفر، اکفر، کافر، مکفور اور کفر، اور یہ جو اگزامپل دی ہوئی ہے کل یا ایھا الکافرون، تو اس میں جو کافرون ہے یہ اسم فاعل کی جمع ہے، ٹھیک ہے، کافر کی جمع کافرون، اور اس کی دوسری جمع بھی ہو سکتی ہے، کافرین بھی ہو سکتی ہے، ڈپینڈس کہ پیش والی واحد ہے یا زبر زیر والی واحد ہے، تو وہ چیز تھی، اور اس کا مطلب ہوتا ہے اس نے کفر کیا، اس نے انکار کیا، ٹھیک ہے۔ آگے ہے شعرا۔ شعرا بھی ہم قرآن پاک میں پڑھ چکے ہیں جہاں پہ ہم نے یشعرون استعمال کیا تھا، تو شعرا یشعر، اشعر، شاعر، مشعور، شعور، شعور کہتے ہیں نا سمجھ کو، یہ وہی شعور، اس نے سمجھا، اور وہم لا یشعرون بھی یہ مضارع کا سیکنڈ والا، ٹھیک ہے، یہ وہ ہم پڑھ چکے ہیں آلریڈی۔ صدقہ، صدقہ کیا تھا؟ اس نے سچ کہا، اور صدقہ، یصدق، اصدق، صادق، صادق لوگ نام بھی رکھتے ہیں سچ کہنے والا، مصدوق اور صدق، صدق سچائی۔ تو ان کن تم صادقین جو مثال ہے اس میں بھی اسم فاعل کی جمع ہے یا نون والی، تو اس طرح کر کے آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں۔ اگر دیکھیں پیٹرن پتہ ہے نا، اب آپ کو پتہ ہے یہ سارے ہم ناصرہ کو فالو کر رہے ہیں، تو آپ نے اسی ہی سانچے میں بس ڈال ڈال کے لفظ بنائی جانے ہیں۔ جب آپ کو ایک فارمولا یاد ہو جاتا ہے تو پھر بنانا بہت آسان ہوتا ہے۔ اب آگے ہے فسقہ۔ فسقہ اس نے فسق کیا، اس نے نافرمانی کی، تو فسقہ یفسق، افسق، فاسقن ڈیش فسقن۔ اب یہاں ڈیش کیوں ہے کہ ظاہر ہے جس نے نافرمانی کی اس نے خود ہی کی، اس کا اثر تو کسی پہ نہیں ہوا، تو لہٰذا اس کا اسم مفعول پھر نہیں ہوگا۔ اور یہ جو ہم مثال ابھی ہم نے پچھلی ہی آیت میں پڑھی تھی 26 میں، وما یضل بہ الا الفاسقین، تو فاسقین بھی اسم فاعل کی جمع ہے۔ آگے کاتما، کاتما بھی ہے چھپانے سے ہے نا، اس نے چھپایا، کاتما یکتم، اکتم، کاتم، مکتوم اور کتمان، اس کا جو مصدر ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، کتمان، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، مکس نہیں کرنا، مصدر سب کے ڈفرینٹ ہے، باقی فارمولا میں 5 وہ جو لائنز ہیں یہ باقی سارا کچھ سیم ہے، مصدر سب کا ڈفرینٹ ہے، مصدر آپ کو یاد رکھنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا وما کنتم تکتمون، اب تکتمون کہاں پہ ہوتا ہے؟ یہ مضارع میں سامنے والا زیادہ انگلیوں والا، تکتمون تم سب چھپاتے ہو یا چھپاؤ گے، یہ وہ والا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں اب آپ کے ہو گئے ناصرہ والے پورے 15 ہم نے پہلے کیے تھے، 5 اور کر لیے، 20 ہم نے اس کے پڑھے، اس کی زیادہ اسی لیے پڑھے کہ یہ زیادہ استعمال بھی ہوتے ہیں قرآن میں، سب سے زیادہ جو ہے نا ناصرہ پیٹرن ہی آیا ہوا ہے۔ تو یہ دیکھیں 190 افعال استعمال ہوئے ہیں، جو کہ ریپیٹ کتنی دفعہ ہوئے ہیں؟ 3800۔ یہ ساری فگرز آپ نوٹ بھی کر سکتے ہیں، پہلے آپ نے فتح کی پڑھی تھی، اب ناصرہ کی پڑھ لی، آگے ضربہ کی آ جائے گی، تو ان ساروں کو نا آپ نوٹ کرتے جائیں بک میں ساتھ ساتھ کہ کتنی کتنی دفعہ استعمال ہوئے، پھر آپ کو اندازہ ہوگا کون سا زیادہ استعمال ہوا ہے۔ اب ہم کر لیتے ہیں ضربہ۔ تو ضربہ آپ کو پتہ ہے یہ زے، اس کے مضارع میں زیر آتی ہے،
इसका पैटर्न तभी तो डिफरेंट हुआ है, वरना तो नासरा, दारबा, फातहा तीनों एक जैसे हैं माजी में। लेकिन फर्क कहाँ पे पड़ा? मुजारे में। तो हमें हमेशा माजी मुजारे का कॉम्बिनेशन ही याद रखना पड़ता है, दारबा यदरिब, एदरिब, दारिबुन, मदरूबुन और दरबुन। दरबुन का मतलब मारना भी होता है, मिसाल बयान करना भी होता है, जैसे हमने पीछे आयत में पढ़ा था, जो यहाँ मिसाल भी दी हुई है, इन्नल्लाहा ला यस्तहजी अन यदरिबा मसला, बेशक अल्लाह नहीं शर्माता कि वो बयान करे कोई मिसाल। तो यहाँ बयान करने के मीनिंग में आना था। अब जब पता चल गया ये पैटर्न, ये सांचा, तो हम इसके अंदर बस हमें ये पता चले कौन सा फेल बनाना है तो हम बना लेंगे। रौजा, उसने रुजू किया, वो पलटा। ये हम पढ़ते रहते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन में भी ये इस्तेमाल होता है। तो राजा, यरजिउ, इरजा, राजिउन, पलटने वाला। और जाहिर है जो पलटा वो खुद ही पलटा, जो लौटा वो खुद ही लौटा, तो उसका मफूल नहीं होगा। और रुजूउन, रुजू करना, किसी चीज की तरफ रुजू करना। फहुम ला यरजिऊन, जो मिसाल है वो ये सेकंड वाला मुजारे का, यरजिऊन, वो सब लौटते हैं। आगे है जालमा। जालमा भी हमने कुरान पाठ में पढ़ा हुआ है। जालमा, उसने जुल्म किया, ये वही जुल्म वाला जालमा। यजलिम, जालमा यजलिम, ली, लाम पे जेर, ठीक है, जैसे राजा, यरजी, जी पे, जीम पे जेर। इजलिम, जालिम, मजलूम और जुल्म, ये वही जुल्म करना, ये वो है। ठीक है, और ये मिसाल भी देखें, फतकूना मिन ज़ालिमीन, तो ज़ालिमीन किसका है? इसम फाइल की जमा है। ठीक है ना। आगे है मालका, वो मालिक हुआ। मालका, वो मालिक हुआ, ये हम सूरह फातिहा में पढ़ते थे, मालिक यौमिद्दीन। तो वहां मालिक क्या था? इसम फाइल था। तो कैसे बना था? मलका यमलिकु, इमलिक, मालिकुन, ये वाला मालिकुन, ममलूकुन और मिल्कुन। आगे देख लें, काजबा, उसने झूठ कहा, झूठ बोला। काजबा, यकजिब, इकजिब, काजिबुन, मकजूबुन और किस्बुन। ठीक है। इसको देख लें, कानू यकजिबून मिसाल में, तो यकजिबून मुजारे का सेकंड वाला, ये वाला आ गया। आगे देखें, कदरा। कदर आपकी बुक में वैसे नहीं है, यहाँ स्लाइड्स पे है, आपने नोट करना होगा तो कर लीजिएगा। कदरा यानी कि वो बड़ा हुआ, वो गालिब हुआ। ये हम पढ़ते हैं, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर, वो हर चीज़ पे कुदरत रखता है, वो कुदरत वाला हुआ, इस तरह। तो कदीर क्या है? कदीर इसम फाइल होता है, इसम फाइल की भी बल्कि मजीद सिफ्त में आ जाता है ये। कादरा, यकदिरु, इकदिर, कादिरुन, या कदीरुन और मकदूरुन और कदरुन। ठीक है। ये है जनाब आपके दाराबा के। अब ये देखें, आपकी लिस्ट बढ़ती जा रही है। जब ये सामिया का भी इसमें पूरा हो जाएगा ना, तो इस वाली स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा, जो कि बहुत फायदेमंद है। आपको इसमें पता चलेगा फातिहा वाली कौन से पढ़े। तो जब ये पूरा हो जाएगा ना सारे चारों, तो फिर आप इसको सेव कर लीजिएगा। अच्छा, इसके बाद ये देखें, ये जो अभी हमने दाराबा वाले पढ़े हैं, तो ये 6 अफ़ाल अभी सिर्फ जो पढ़े हैं, ये कुरान में रिपीट कितनी दफ़ा हुए हैं? 636 दफ़ा। और वैसे दाराबा के ऊपर 115 अफ़ाल इस्तेमाल हुए हैं, जो कि 1750 बार आए हुए हैं। आप इनकी सारों की ना फिगर्स अपने पास नोट कर लेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कौन सा पहले आया कौन सा बाद में। अच्छा, आप चलें, अरबी बोल चाल है, ये हम देख लेते हैं फटाफट। सारों में से थोड़ा थोड़ा दिया हुआ है ताकि आप लोगों की ज़रा प्रैक्टिस हो जाए। जैसे फर्ज करें, हाँ, कफरा में से सबसे पहले आ गया, और इन्होंने सिर्फ वो सामने वाले क्योंकि इशारे तो आपको पता है सामने आमने चेंज होते हैं, साइडों वाले तो इशारे चेंज नहीं होते। जैसे कफरा, कफरू को तो उन्होंने नहीं छेड़ा। इसी तरह यकफुरु, यकफुरूना को भी नहीं छोड़ा, छेड़ा। सिर्फ सामने हमने किया, पहले माजी का ले लिया, हल कफर था, क्या तुमने कुफर किया? वो कहेगा, अब चूंकि अच्छी बात नहीं है तो हम इसका नफी में जवाब देंगे, हम कहेंगे माँ कफर तू, मैंने नहीं कुफर किया या मैंने नहीं इनकार किया। ठीक है, माँ आ जाएगा, माजी में माँ आता है और मुजारे में ला आता है। तो इसी तरह अगर आगे हम कहते हैं, हल कफर तुम, क्या तुम सबने कुफर किया? माँ कफर, माँ कफर ना, नहीं हम सबने नहीं किया। ता तू में बदल जाता है, तुम ना में बदल जाता है, माजी में हमेशा ऐसे होता है। और मुजारे में क्या करते हैं? तकफुरु, अकफुरु हो जाएगा। ठीक है। अब चूंकि उसने कहा है कि क्या तुम करते हो इनकार, तो वो कहेगा नहीं मैं नहीं करता, तो ला लगा देंगे, ला अकफुरु, नहीं मैंने इनकार करता। और अगर हम सबसे कहते हैं, आप सबसे, कि तुम सब इनकार करते हो, हल तकफुरू ना, तो वो कहेगा ला नकफुरु, हम नहीं इनकार करते। तो हम के लिए नून आ जाता है शुरू में, और सिंगल के लिए हमजा आ जाता है। तो यही बस चीज़ है जो हर एक में चलनी है। ये आपको शुरू से पता है कि उसी वन से आप करते आए हैं, इसलिए आप आराम से इसको कर सकते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। तो कर लें। और अगर मना करना है, अब ये अमर नहीं किया, यहाँ पे नहीं किया, ला तकफुर, तू मत कुफर कर, तो वो कहेगा ला अकफुरु, मैं नहीं करता। सेम जवाब इसका ना। ये देखें, ये जो नफी अमर का जवाब मुजारे वाला ही होता है, अगर नहीं में दे रहे हैं तो। सिंबल हाँ में भी दें तो उसका मुजारे वाला ही आता है आंसर। और इसी तरह अगर ला तकफुरु, तुम सब मत कुफर करो, तो ला नकफुरु, हम नहीं कुफर करते।
تو یہ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہی آپ نے چلنا ہے ساروں میں، بس دیکھ لیں آپ ایک دفعہ۔ صدقہ کا اس نے سچ کہا، کیا اس نے سچ کہا؟ جی اس نے سچ کہا، نام لگا دیا آپ نے، صدقتا کا صدقتو ہو جائے گا، صدقتم کا صدقنا ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور اگر مضارع میں تصدقو کا اصدقو اور تصدقون کا نصدقو، ٹھیک ہے۔ اور اب یہ امر ہے، اس دکھ تو سچ بول، تو وہ کہے گا اچھا میں بولتا ہوں، تو اصدقو وہی والا امر والا ہی آ جائے گا۔ اس میں سوفا یا سابل لگا سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے امر کے جواب میں۔ اور اگر کہیں اس دکو، تم سب سچ کہو، تو وہ کہیں گے نصدقو، ہم سچ کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ آگے لا تشورو، اب یہ ڈائریکٹ مضارع کا آ گیا کہ لا کہہ رہی ہوں، حل تشورو، کیا تم نے سمجھا، کیا تم سمجھتے ہو یا سمجھو گے؟ وہ کہے گا نام اشورو، جی میں سمجھتا ہوں۔ اور لا تشورونا، تو نام نشورو آ جائے گا، تشرونا کا نشورو آ جائے گا، ہم سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اب یہ دیکھیں فسقو، ایک کیا تم نے فسق کیا، نافرمانی کی، تو ظاہر ہے یہ اچھی بات نہیں ہے، یا یہ اچھا اوپر لکھا ہوا ہے بولتا ہے منافقوں کے بارے میں۔ اب ذرا منافق تو بولتے ہیں نا تو وہ تو یس میں ہی بولیں گے۔ پھر انہوں نے کہا حل فسقو، اب یہاں پہ دیکھیں ماضی کا سیکنڈ والا آ گیا ہے، تو یہاں دیکھیں اشارہ نہیں بدلا، حل فسقو سیکنڈ والا، فسقا فسقو، تو اس کے جواب میں سمپل ہم بس نام لگائیں گے، ہم اس کا اشارہ نہیں بدلیں گے، تو نام فسقو آ جائے گا۔ پھر حل یفسقونا، اب یہاں بھی مضارع کا سیکنڈ آ گیا، تو آپ کو پتہ چاہے ماضی ہو یا مضارع ہو سائڈ والے اشارے نہیں بدلتے، تو حل یسفقونا، نام یسفقونا ایسے آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کا اصطلاح ہو جائے گا سمپل۔ آگے حل ظلمتا، کیا تم نے ظلم کیا؟ اب تم نے کیا تو وہ کہے گا جی میں نے کیا، تو ظلم تو ہو جائے گا، اگر یس میں تو نام، اگر نہیں میں تو ماں ظلم تو، نہیں میں نے نہیں ظلم کیا۔ حل ظلم تم، کیا تم سب نے ظلم کیا؟ وہ کہے گا ماں ظلمنا، نہیں ہم سب نے نہیں کیا، ٹھیک ہے۔ حل تظلمو، تو ازلمو آ جائے گا، لیکن اگر یس میں یا نو میں، یہ دیکھ لیتے ہیں، اگر آپ نے لا کہنا ہے تو لا ازلمو، یس کہنا ہے تو نام ازلمو۔ اسی طرح حل تظلمون، کیا تم سب ظلم کرتے ہو؟ وہ کہے گا نو لا نظلم، ہم نہیں ظلم کرتے۔ اسی طرح لا، اچھا یہ امر نہیں ہے، نہیں ہے، لا تظلم، تو مت ظلم کر، تو وہ کہے گا لا اظلم، سیم وہی والا جواب آ جائے گا۔ اب سب کو اگر کہنا ہے لا تظلم، تم سب مت ظلم کرو، وہ کہے گا لا نظلم، ہم نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ اس طرح آپ نے کرنا ہے۔ اب کذب، کذبا، کذبتا، ابھی کذبتا کیا تم نے جھوٹ بولا، ماضی میں پوچھ رہا ہے، کہے گا یس یا نو جو بھی آپ نے کہنا ہے، تو کذب تو ہو جائے گا کذبتا سے، ماں کذب تو، نہیں میں نے نہیں جھوٹ بولا۔ تو حل کذب تم، کیا تم سب نے جھوٹ بولا؟ وہ کہے گا ماں کذبنا۔ پھر اسی طرح اگر ہم مضارع میں چلے جائیں سامنے ہی، حل تکذبو، تو وہ کہے گا اکذبو، لا اکذبو، کیونکہ پتہ ہے مضارع میں لا لگتا ہے۔ پھر حل تکذبونا، وہ کہے گا لا نکذبو، ٹھیک ہے نا۔ اچھا اگر میں اسی کا سائڈ پہ پوچھ لوں، پہلے ماضی میں پوچھتی ہوں، حل کذبو، کذبا کذبو، تو وہ آپ نے اشارہ نہیں بدلنا، کذبا ہو یا کذب ہو، بس نام یا یس یا نو یا جو بھی لگانے لگا کے ادھر ہی سٹاپ کر دینا ہے، وہی رہے گا جو، یعنی کہ فعل وہی رہے گا، صرف یس نو بدلے گا۔ اور اگر اسی طرح مضارع میں پوچھتی ہوں یکذبو یا یکذبونا، تو بھی وہی رہے گا، صرف آمنے سامنے چینج ہونے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا جی، اسی طرح وہ کہہ رہا ہے لا تکذب، تو مت جھوٹ بول، وہ کہے گا ٹھیک ہے، لا اکذب، میں نہیں جھوٹ بولتا۔ اب یہ بات یاد رکھیں، امر یا نہیں میں جزم آتی ہے لاسٹ پہ، جواب میں چونکہ مضارع میں جواب دینا ہوتا ہے، مضارع کے لاسٹ پہ ہمیشہ پیش آتی ہے، یہ چیز آپ کو پتہ رہی چاہیے، پیش آتی ہے، ٹھیک ہے، جزم نہیں آئے گی۔ تو لا تکذبو، تو تم سب مت جھوٹ بولو، وہ کہے گا لا نکذبو، ہم نہیں بولتے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اب یہ دیکھیں راجا کا جو ہم نے پڑھا تھا، اس میں سے صرف انہوں نے یہ لیا ہے، حل ترجعو الی اللہ، کیا تم رجوع کرتے ہو اللہ کی طرف؟ وہ کہے گا یس، ہم رجوع کرتے ہیں۔ نہیں، اگر پہلے اکیلے کو کہہ رہا ہے کیا تم، تو وہ کہے گا جی میں، تو ترجیحو کی جگہ آ جائے گا ارجیحو، باقی سارا وہی، اور ترجیحونا کی جگہ نرجیحو آ جائے گا، ٹھیک ہے نا، وہی سیم، وہی جو شروع سے ہم لوگ یہی طریقہ کرتے رہے ہیں، اس لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ یہ آپ کی ورک بک ہے جناب، ایسا سچ کچھ بھی نہیں ہے، کاپی پیسٹ ہی کرنا ہے، جتنے یہ سارے آپ نے 6 چابیاں پڑھی ہیں یہاں لگا دیں۔ اور یہ جو مطلب ہے نا، یہاں مصدر لکھا ہوا ہے، اصل میں یہ ماضی کا، ہم اصل میں نا آپ کو ماضی کا پہلے کا مطلب یاد ہو، باقی سارا پہ بندہ خود کر لیتا ہے، تو یہاں اصل میں آنا ہے ماضی کا مطلب پہلے والے، یہ جو ہم سب سے پہلا پڑھتے ہیں نا، کاذبہ یا کذبا، سوری کذبا اور ظلما، یہ سارا یہاں پہ اس نے ظلم کیا، اس نے مانا، یہاں پہ جیسے نصرا اس نے مدد کی، کفرا اس نے کفر کیا، اس طرح۔ تو یہ تو جو ہے مصدر لکھے ہوئے ہیں، یہ تو آپ کو اور آسانی ہوگی ہے کہ آپ کو وہ بھی نہیں کرنا پڑے گا، مطلب مصدر حالانکہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں سب کے، اور وہ آپ کو الگ سے یاد رکھنے پڑتے ہیں، باقی تو سیم سیم ہوتا ہے۔ بہرحال الحمدللہ، چلیں جی، یہ ہو گیا ہمارا گرامر پارٹ کمپلیٹ۔
تو ہم اللہ سے دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔